सजकरतार जोगी पीर धाम से जानेंगे पीर लगदाता लाला वाली निगाह वली घोड़ी वाली सच्ची सरकार को खलीफा क्यों के कहा गया, किन किन रोज़ा शरीफ दरगाह की, किन मुर्शद सरकार आज़मों से, किन वलियों से उनको किन किन की खान का दरगाह जा बारगाह के अंदर उनको खिलाफत दी गई। मतलब कि गद्दी नशीन हम जब कहते हैं कि ये लगदाता जी की दरगाह हैं और ये यहाँ के खलीफे हैं, ये यहाँ की गद्दी पे बैठे हैं, देख रेख करने के लिए इनको बाबा जी ने नवाजा है अपनी सेवा के लिए। जो संगत आती है उनको रास्ता दिखाने के लिए ऐसे पीर लगदाता जी को खलीफा भी कहा गया। और उनके लाखों नाम हैं, पीर खानो, पीर गाजमी, पीर जाफरी, लगदाता, लाला वाला, रुइयाँ वाला, घोड़ी वाला, निगाहे वाला, जो सब उनके करामातों से उनकी कुछ नाम हिंदुओं ने उनको दिए, उनके चमत्कार करिश्मों से जहाँ जहाँ भी जिन लोगों को उन्होंने उनके रहमो करम से जिनको फैज़ अदा हुआ, जो मिला फैज़ कृपा मिली उनकी, तो उन्होंने उनका नाम अलग अलग उनके चमत्कारों से करिश्मों से करमातों से रखा गया। कुछ हिंदुओं सिखों ने रखे, कुछ अल्लाह की वो वली थे उनके बचपन से जो जैसे करामात उन्होंने की वैसे उनके नाम पढ़ते गए। तो पीर लगदाता जी क्योंकि वो अल्लाह के वली हैं, जितने भी वली हैं चाहे खुद वो अल्लाह की से नवाजे होते हैं, उनके पास अल्लाह की करामातों की शक्ति होती है, रूहानी फैज़ इल्म होता है, फिर भी वो मुर्शद बनाते हैं, मुर्शद के पास जाते हैं ताकि हम भी मुर्शद को बना के कामिल मुर्शद की राह तरीक़त मार्फत हकीकत इसी रास्ते पे सूफियाना घराना, सूफ़ी मतलब प्योर, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार से रहित, तो हम भी बुज़ुर्गों के वलियों के नक्शे कदम पे जा उन्होंने जो तरीक़ा अल्लाह मतलब खुदा ईश्वर भगवान गॉड वो मतलब परमात्मा, तो ये देह के अंदर जो अल्लाह का नूर है उसको उस खजूर से कैसे मिलाया जाए, तो उनके तरीक़त मार्फत हकीकत पे उन बुज़ुर्गों के उन वलियों के तरीक़ों पे चलते हुए हमें हमारी मंजिल जल्दी मिल जाए। तो ऐसे ही पीर लगदाता जी जिन्होंने अलिफ बे से टे हे उर्दू में जो पैरे होते हैं 18 जा अरबी फ़ारसी, ये ज्ञान तो अपने बहुत जब वो छोटे थे तभी उन्होंने अपने मुर्शद से प्राप्त कर लिया बहुत ही जल्दी। और रूहानी इल्म प्राप्त करने के लिए उन्होंने मुर्शद माउदीद चिश्ती, जो चिश्ती घराना बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर चिश्ती, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ये चिश्ती घराना है, तो उनको चिश्ती घराने से, माउदीद चिश्ती से, कादरी घराने से पीर अब्दुल कादिर जिलानी गौज़े आज़म से नवाजा गया। और शहाबुद्दीन सोहरावर्दी उस टाइम पे जो रूहानी फेज़ में इल्म में माहिर थे, उनसे शहाबुद्दीन सोहरावर्दी ने भी उनको खिलाफत से खलीफा बनाया। अपनी खानका अपनी बारगाह के अंदर उनको इन तीनों मुर्शिदों ने अपना खलीफा बनाया या सिलेक्ट किया। तो इसलिए उनके पास गौस पाक गौज़े आज़म अब्दुल कादिर जिलानी अल हसन अल हुसैनी जो वलियों के सरदार हैं, जिन्होंने एक तरफ पीर लगदाता जी को सैयद अहमद सकी सरवर सुल्तान जिनका नाम है मुल्तान शरीफ की तरफ लोगों को तारने के लिए, और ख्वाजा जी को अजमेर शरीफ हिंदुस्तान का हुकूमत प्रदान की, विलायत अदा की, क्योंकि वो वलियों के सरदार हैं। ऐसे 28 मंजिलें होती हैं वलायत में, जो सबसे बड़ी मंजिल होती है वो गौस की होती है। तो पीर लगदाता जी 20 साल बगदाद शरीफ में रह के शहाबुद्दीन सोहरावर्दी से भी नवाजे के और खलीफा बने, वहाँ के गद्दी नशीन बने उनकी देख रेख करने के लिए। और बगदाद शरीफ में अब्दुल कादिर जिलानी अल हसन अल हुसैनी, पीर गौज़े आज़म, पीराने पीर मीराने मीर दस्तगीर
غوث پاک میرا جی سے بھی نوازے گے، اور چشتی گھرانہ مودود چشتی کہ بابا فرید الدین گنج شکر چشتی یا قطب الدین بختیار کاکی چشتی، ان سے بھی چشتی گھرانے سے بھی نوازے گے، اس لیے ان کو تینوں گھرانوں سے تھاپڑا ملا جہاں ان کی گدیاں ملی، جس کے کارن وہ ان تینوں گدیوں سے خلافت، خلیفہ، ان کا نام ان کو خلیفہ بھی کہا جاتا ہے کیونکہ ان کے پاس ایسے ولیوں کا آشیرواد ہے، تھاپڑا ہے، جو انہوں نے پیر لکھداتا جی کو خلافت ادا کی ہے۔ تو پیر لکھداتا جی خود بھی ولی ہیں، بچپن سے ہی پرگٹ ہوتے ہی انہوں نے نور ادائی کو آنکھیں دی، پھر کنک سے لال بنا دیے، شیر ان کی رکھوالی کرتے تھے، بنجر زمین جہاں وہ چلے جاتے تھے ہرا بھری ہو جاتی تھی، جہاں جہاں پہ سکی لکڑیاں اگر گاڑ دیتے تھے اور اللہ کے نام پہ دعا پڑھتے تھے تو وہاں بھی پیڑ پودے ہرا بھرا کر دیتے تھے، سکی لکڑیوں کو وہ پیڑ بنا دیتے تھے، جگہ جگہ سے بڑے بڑے پہاڑوں میں وہ عبادت سکھانے کے لیے اپنا روحانی فیض بانٹنے کے لیے جہاں جہاں بھی جاتے تھے وہاں بنجر زمینیں بھی اگر ہوتی تھی ہری بھری ہوتی تھی، اور اونچے اونچے بڑے بڑے ہزاروں فٹ پہاڑوں پہ بھی وہ اللہ خدا کا نام لے کے جہاں جہاں ہاتھ لگاتے تھے وہاں وہاں پانی کے چشمے پھوٹ جاتے تھے، سنگت سوالیوں کے لیے بنا ہی آگ کے وہ لنگروں کو تیار کر لیتے تھے۔ یہ سب کراماتیں ہم نے پیچھے سچکردار جوگی پیر دھام سے آپ کو بتائیے۔ تو اس آپ کو پروچن میں یا بیان میں یا ذکر میں یا ستسنگ میں آپ کو بتایا کہ کیسے پیر لکھداتا جی کو خلافت یا خلیفہ کیوں کہا جاتا ہے، اور کس طرح سے ان کو بڑے صحاب الدین سہروردی گھرانے سے کہ اس ٹائم کے جو روحانی فیض اور علم کا سے نوازا جاتا تھا، بہت ان کو روحانی علم میں ماہر مانا جاتا تھا۔ پیر غوث پاک ولیوں کے سردار سے انہوں نے اپنے علم کا لوہا سب جگہ جمایا، اپنی روحانی کراماتوں کا، علم کا، ان کا درجہ، جیسے کہ کتب کہہ لو، اولیاء کہہ لو، امام کہہ لو، تو ایسے ان کا ولیوں میں سب سے بڑا جو درجہ ہے وہ پیر غوث پاک 11ویں علی سرکار کا ہے، تو ان سے بھی وہ نوازے گی۔ انہوں نے ان کو پیر لکھداتا جی کو 11ویں علی سرکار نے پیر خانوں پیروں کے سردار کا درجہ دیا کلیوگ میں، تبھی ہم ہر شہر ہر پنڈ میں ان کی درگاہ دیکھتے ہیں، اور انہوں نے لاکھوں ہی کروڑوں ہی لوگوں کو تارا ہے۔ ان کے سخاوت کے جو قصے ہیں جو بھی ان کے لڑ لگا ہے شردا نسبت حقیقت سے، ان کی خانقاہ جب بارگاہ میں گیا ہمیشہ اس کی جولی ضرور بری ہی بری ہے۔ تو اس بیان میں آپ نے جانا کس طرح سے پیر لکھداتا جی کو خلیفہ کہا گیا، کس طرح سے کس کس گھرانے نے ان کو خلافت ادا کی۔ خلافت آپ سمجھ سکتے ہو جیسے یہ گدی ہے تو یہاں کے گدی نشین جو ہوتے ہیں ان کو خلیفہ کہتے ہیں، جن کے ہاتھ میں وہ پیر و مرشد ساری دیکھ ریکھ دیتے ہیں، روحانی شکتیاں دیتے ہیں، لوگوں کو ٹھیک کرنے کا علم، روحانی فیض ادا کرتے ہیں۔ اپنی ان کی سخاوت کے قصے سب جگہ مشہور تھے، تب ہندوستان پاکستان نہیں تھا، تو ہر مذہب کا لوگ ان کے پاس آتا تھا اپنے دکھ تکلیفیں لے کے، اور سب کو وہ فیض ادا کرتے تھے، اور سب کی جولی بھرتی تھی ان کی درگاہ سے، ان کے رحم و کرم سے آج بھی بھر رہی ہے اور آگے بھی بھرتی رہے گی، کیونکہ وہ پیروں کے پیر ہیں، پیروں کے سردار ہیں، اور ان کے پاس یہ ولایت ہونے کے کارن اور یہ 3 مرشد سرکار اعظم کے تھاپڑا یا خلافت ہونے کے کارن اور بھی زیادہ ان میں کراماتیں ان کو پیر غوث پاک جی سے، صحاب الدین سہروردی سے، مودود چشتی سے، پہلے ہی وہ ولی تھے پتا زین العابدین، اور ماتا عائشہ کی 22 سال کی وقتی کے بعد ان کو ایسے پتر پیر لکھداتا سید احمد جیسے پراپت ہوئے، یہ وردانوں کے ساتھ کہ آپ کے یہاں
अल्लाह का वली कोई जन्म लेगा जो कलयुग में जैसे जैसे कलयुग बढ़ता जाएगा वैसे वैसे उसकी मान्यता, उसके जाने वाले, उसके मुरीद, उसके मुजफ्फर, उसके आशिक भी बढ़ते जाएंगे। और जितना जितना अब कलयुग बढ़ता जा रहा है, हम सारे जानते हैं पीर लगदाता जी के मुरीद आशिक, उतनी ही उनमें मुजाफा छापा होता जा रहा है। और दिन प्रतिदिन बाबा जी को, पीर साहब को, सरकार आज़म को मानने वाले उनके आशिक बढ़ते ही जा रहे हैं। जैसे सिद्ध जोगी पौणाहारी कलयुग के अवतारी हैं, ऐसे ही पीरों में पीर लगदाता जी पीर खानो पीर हैं, जिनके बहुत सारे नाम करामातें हमने और भी बयान जिक्र में आपको बताई है। तो इस बयान में, इस प्रवचन में आपने सुना जाना कि पीर लगदाता जी को खलीफा इसलिए कहा जाता है क्योंकि उन्होंने पीर गौस पाक जी से, मऊदूद चिश्ती से, साहबुद्दीन सोहरावर्दी से, तीनों से आशीर्वाद आपड़ा पाया। तीनों की गद्दियों को आगे गद्दी नशीन वो बने। और बाकी उनके दानी जट्टी उतारना, चस्पत, लखपत, तेलूराम, माधो दास, ये सब उनके ईसा सुदागर, ऐसे लाखों चमत्कार और लाखों करामातें हैं जो हमने आपको सचकर्तार जोगी पीर धाम से बताई है, ताकि हम उनका इतिहास जान सकें और उनसे और हमारी निस्बत, अकीदत, श्रद्धा, विश्वास उनके प्रति और हमारा अटूट हो और हमारा गहरा हो। तो हम उनके तरीक़त, मार्फत, हकीकत, उनके बताए गए तरीके से अपने रूहानी जो पीर है, कामिल मुर्शद है हमारे, उनसे अपने दुख तकलीफ़ें किस तरह से झोली भरा सकते हैं, कटवा सकते हैं, और किस तरह से हमें अपना जीवन ये सफल करना है। और पीर लगदाता जी के बारे में बहुत सारी बातें आगे भी हम आपको बताते रहेंगे। तो इसमें तुमने जान लिया कि उनको खलीफा क्यों कहा गया। लेकिन वली लोग भी, जिनको मुर्शद करने की ज़रूरत नहीं है, रूहानी इल्म फैज़ से नवाजे रहते हैं, वो भी कामिल मुर्शद के पास जाते हैं और उनकी रहमो करम से, उनके तरीक़त, मार्फत, हकीकत की राह पे चलते हुए लोगों को फिर आगे तारते हैं, ताकि हर कोई कामिल मुर्शद से जुड़े, इन बुजुर्गान से जुड़े, इन वलियों से, कलंदरों से, कुतुबों से, औलियों से जुड़ के अपना जीवन सफल करे और अपना दुख कटवाए। तो जय जोगी की, जय पीना की कहते हुए सचकर्तार जोगी पीर धाम से गुरु प्यारी साध संगत को सचकर्तार की।